वज़ीर आला वज़ीर आज़म से SHO से मैं अर्ज करनी है कि मैंने इंसाफ मिल जाएगा। मेरी मासूम बच्ची जनाब, मेरी मासूम बच्ची मैंने इंसाफ मिलिया जाए। मेरी बच्ची ना जुल्म होया है जनाब, मेरी बच्ची की हाल नहीं वेखी जाती सी, साड़ी किसे नहीं सुनी। पक्की ते खो के लोगों ने हथ बन्ने ने, हथ बन के सवाल किते ने भी मैनू मेरी बेटी लभाओ है, मेरे मदद करो है। लोगो मेरी बेटी दा मूंह थल्ले डुब्बिया होया पानी दे विच, चिक्कड़ दे विच, ते पिछा जेड़ा सी खेली दे उत्ते हैगा। मैं एक कह रही हाथ तो फड़िया है तो मैं वेख्या, मैं मेरी बेटी मरी, फिर मैं फिर चीकां ते कूकां मारन लग पिया। साफ ज़ाहिर गल जिंदे नाल छोटी जी बच्ची नाल जुल्म होवे ते जुल्म दी हताई की आउंदी हैगी। मेरे कोल दुख नहीं बर्दाश्त फिर कीता गया। हालात बड़े खराब, साडा इंज लगदा सी भी कुड़ी दा केस बिल्कुल रफा दफा हो जाना, पुलिस ने रफा दफा कर देना। असीं मजबूरन कुड़ी नूं इत्थों चक्किया, असीं उत्थे रोड ते जाके रोड बंद करता। उत्थे पुलिस वाले आए ने, उन्हें बदतमीजी की, फिर पुलिस वाले आए ने, उन्हें भी बदतमीजी की, फिर DSP आया, उन्होंने कहा जी इंज राह खाली कर दो जी, ये कर दो जी, वो कर दो जी। इंज में उत्थे बकरी मरी पई या कोई जानवर, एडा वड्डा केस हैगा, उन्होंने तमीज़ नाल गल करनी चाहिए सी पुलिस वाले नूं। वो धमकियां नाल तुहाडे ते मैं पर्चा करा देंगा, ये कर देंगा, वो कर देंगा। इस तरह उन्हें बड़िया बड़िया गलत गल्लां कीतियां। आवाम उत्थे खड़ी सी, बड़े जज्बे विच आ गई। उन्हें फिर DSP जिहड़ा हैगा सी, उत्थे अफीसर हैगा सी, उन्होंने कहा तैनूं असीं इंज ते इंज कर देंगे। फिर वो सीधा आया उत्थे पुलिस वाला महकमा। ए इन्हां दी कार्रवाई। क़यामत का दिन होगा और वो मासूम मजलूम इंसान जिसका खून बहाया गया, कातिल को यूं पकड़ के उसके जिस्म से खून बहता होगा, उसको अर्श के करीब करके कहेगा, अल्लाह इससे पूछ इसने मेरा खून क्यों बहाया था। और अगर मुआशरा साथ नहीं देगा तो मुआशरा भी किसी न किसी दर्जे में आप कह लीजिए खामोशी का मुजरिम होगा। इसलिए पूरे मुआशरे को इन मजलूम लोगों का भरपूर तरीके से साथ देना चाहिए। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ला युहिब्बुल्लाहुल जहरा बिस्सूई मिनल कौल इल्ला मन ज़ुलिम व कान अल्लाहु समीअन अलीमा। हज़रात ग्रामी कदर, बहुत ही दुख, तासुफ, करब और दर्द की घड़ी है कि हम इस मुकाम के ऊपर खड़े हैं कि जहाँ पर हमारा मुआशरा अहलाकी गिरावट के उस मुकाम के ऊपर जा चुका है कि मासूम बच्ची और बच्चों की इज्जत भी इस वक्त जो है महफूज नहीं है। बहुत ही सदमे की बात है, बहुत ही दुख और तासुफ का मुकाम है। और सच्ची बात यह है कि मुतालबे से कबल एक बात का हमें एतराफ़ करना पड़ता है कि मैं अगर सोख तसामा हूँ तो ये रोज़ सया खुद दिखाया है मेरे घर के चिरागा ने मुझे। सच्ची बात यह है कि हमने पर्दादारी, अपने मुआशरे के अंदर इस्लामी लिटरेचर को आम करना और अपने मुआशरे के अंदर हया के कल्चर को आम करना, बच्चे बच्चियों की तरबियत करना, उस मसले में बड़ी गफलत का मुजाहरा किया है। हमारे मुआशरे के अंदर बेहयाई, बद किरदारी, पोर्नोग्राफी, गलत किस्म का मुहर्रबुल अहलाक लिटरेचर मवाद इस कदर कसरत से मौजूद है कि मुआशरे के अंदर जो है बहुत से हम ये वाक़यात और सानहात आए दिन होते हुए देखते हैं। हम ये बात समझते हैं कि अहलाकी तरबियत के साथ साथ मुआशरती जो इस्लाम के तसव्वुरात हैं, एक तो उनको लागू किया जाए, हया का दरस दिया जाए, पर्देदारी का दरस दिया जाए और मुआशरे के अंदर उस तहजीब और सकाफ़त को प्रमोट किया जाए जो कुरून उला में सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन जिसके लंबरदार थे। दूसरी बात, हम ये बात समझते हैं कि बाज़ सफाक दरिंदे जो इस किस्म के इक़दाम करने के बाद दायरा इंसानियत से निकल कर असफला साफिलीन में गिर जाते हैं और लाई का कल नाम बल हम मज़ल कि ये लोग चुपायों की मानद है बल्कि उनसे भी बदतर हैं। मैं ये बात समझता हूँ कि इस जुल्म और फ़ेल शनी के इर्तिकाब के बाद उनके साथ किसी किस्म की रूह रियायत को बरतना, उनके साथ कोई नरमी का मामला करना, ये बजाय खुद जुल्म को बढ़ाने वाली बात होती है। हमारी कौमी असम्बली ने इस मसले के अंदर करारदाद मंजूर की थी कि जो मासूम बच्चों के साथ बदकिरदारी वाला मामला करेगा उसको सरेआम फांसी दी जाएगी। हम ये बात समझते हैं कि अब ये वक्त आ चुका है कि हज़रत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो बेटियों को जिंदा दरगोर करने से लोगों को रोका था, लेकिन हम उन्हीं के उम्मती हो के आज बेटियों को जिंदा दरगोर करने वाले मुकाम पर दोबारा खड़े हुए हैं। तो हम ये बात समझते हैं कि हमें अपने प्यारे पैगम्बर हज़रत मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के निज़ाम को, जो आपका मुआशरती निज़ाम है, आपका सियासी निज़ाम है, आपकी गवर्नेंस का निज़ाम है, उसे यहाँ पे हमें नाफिज करने की ज़रूरत है। पंडित हरीचंद अख्तर ने यह बात कही थी गैर मुस्लिम होने के बावजूद, किसने ज़र्रों को उठाया और सहरा कर दिया, किसने कतरों को मिलाया और दरिया कर दिया, आदमियत का गरज सामा मुहैया कर दिया और एक अरब ने आदमी का बोल बाला कर दिया। हज़रात ग्रामी कदर, हम हुक्मराना ने वक़्त से इस बात का मुतालबा करना चाहते हैं कि इस मुजरम को सरेआम फांसी दी जाए
اور میں یہاں پہ دوبارہ اس بات کو آج ری انفورس کرنا چاہتا ہوں کہ کیپٹل پنشمنٹ کی مخالفت کرنے والے لوگ جو ہیں نہ جانے وہ کیوں ہمیشہ مجرموں کے سہولتکار بن جاتے ہیں. کیا ان کو معصوم کلی جسے مثل دیا گیا ہے کہ پھول تو پھر بھی چند بہاریں جا فضاں دکھلا گئے، حسرت ان گنچوں پہ ہے جو بھن کھلے مرجھا گئے. حضرات گرامی قدر، جب اس قسم کے واقعات المیہ اور افسوسناک سانحات کو دیکھتے ہیں تو ہمیں یہ افسوس ہوتا ہے کہ حقوق انسانی کے نام کے اوپر درندوں کی اور حیوانوں کی پشت پناہی کی جاتی ہے، اور جو قرار واقعی سزا جو کہ حقیقت میں معاشرے کو مطہر کرنے کے لیے اور معاشرے کو پاک صاف کرنے کے لیے، ان سزاؤں کو بجائے خود جو انسانیت کی بقا کی ضمانت دیتی ہیں، معاشروں کی بقا کی ضمانت دیتی ہیں، ان کو ظالمانہ سزائیں قرار دے کر حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سزاؤں کا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی نازل کردہ حدود کا استہزاء کیا جاتا ہے. ہم مطالبہ کرنا چاہتے ہیں کہ ہمیں نہیں پتہ حقوق انسانی کی انجمنیں کیا کہتی ہیں کیا نہیں کہتی ہیں، ہم تو یہ بات جانتے ہیں کہ معاشرے سے ظلم کا ارتکاب کیا ہے اس کو اس ظلم کا بدلہ ملنا چاہیے. اس کے اندر قتل کا ارتکاب بھی کیا گیا، بد کرداری کا ارتکاب بھی کیا گیا، فساد فی الارض کی کوئی بھی تعزیر جو ہے اس کے اوپر لگنی چاہیے، اور اس کے اندر کسی قسم کا کوئی بھی کوتاہی کا مظاہرہ نہیں کرنا چاہیے. سر عام پھانسی سے کم کوئی بھی سزا جو ہے اس قسم کے واقعات کو مٹانے کا سبب نہیں بن سکتی. اگر ہم ان معاملات کے اندر چشم پوشی کریں گے، نظر انداز کریں گے ان معاملات کو، اور صلح صفائی والے راستے اختیار کرنے کی کوشش کریں گے، تو سچی بات ہے بجائے خود ہم ظلم کی حوصلہ افزائی کریں گے. ہمیں ظلم کی بہکنی کے لیے اپنی صلاحیتوں کو، اپنی توانائیوں کو، اپنی ہمتوں کو صرف کرنے کی ضرورت ہے. وہ ظلم کو مٹانے کے لیے ہمیں سب بندی کی ضرورت ہے. الحمدللہ ہم اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے منبر و محراب کے وارث ہیں، اور ہم انشاءاللہ العزیز جہاں پر تعلیم کے ذریعے، جہاں پر دروس کے ذریعے، اور جہاں پر لوگوں کی ذہن سازی کے لیے اپنا کردار ادا کرتے رہیں گے، وہاں پر انشاءاللہ ہماری جماعت مرکزی جمعیت اہل حدیث پاکستان جو ہے اللہ کے فضل و کرم سے جہاں کہیں ظلم ہوگا وہاں پر بھرپور طریقے سے جو ہے اپنی آواز اٹھائے گی. ہماری این جی او جو میری ذاتی این جی او ہے، قرآن و سنہ موومنٹ کے کارکنان بھی انشاءاللہ اس مسئلے کے اندر مرکزی جمعیت کے ہراول دستے کردار ادا کریں گے. کہیں بھی ظلم ہوگا انشاءاللہ ہم پہنچیں گے. مجھے بڑی اس وقت یہ اطمینان ہوا ہے، تسلی ہوئی ہے کہ بھائی عبید الرحمن محسن نے فوراً سے پہلے جو ہے مجھے یہ بات کہی کہ آپ آئیں. انشاءاللہ ہم باجماعت طور پہ چلتے ہیں اور گاؤں میں جا کے ان سے ظاہر یکجہتی کرتے ہیں. میں اس بات کا یقین دلاتا ہوں کہ انشاءاللہ انصاف کے حصول کے لیے آواز اٹھانے کے حوالے سے، قانونی چارہ جوئی کے حوالے سے اور معاونت کے حوالے سے جہاں پہ یہ مظلوم خاندان ہمیں آواز دے گا انشاءاللہ ہم ہر ممکن جو ان کی کوشش کریں گے، ان کا ساتھ دیں گے، ان کا تعاون کریں گے. اگر انہیں لیگل ایڈ کی ضرورت ہے انشاءاللہ ہم وہ بھی فراہم کرنے کے لیے تیار ہیں. اللہ تعالیٰ مظلوم خاندان کے جو ہے نا ساتھ جو معاملہ ہوا ہے اس کا ازالہ کریں یہ انشاءاللہ جی. مظلوم خاندان کے ساتھ جو ظلم ہوا ہے انشاءاللہ اس کا مداوع کرنے کی کوشش کی جائے گی. گو مداوع تو نہیں ہو سکتا لیکن پھر بھی ہم آواز اٹھائیں گے. اور مظلوم ماں نے جو مطالبہ کیا وزیر اعظم سے، وزیر اعلیٰ سے، چیف جسٹس سے، ان کا حق بنتا ہے کہ مظلوم ماں کی اس مطالبے پہ جو ہے کان دھریں اور معاشرے کو ظلم سے پاک کرنے کے لیے معاشرے کے تمام طبقات کو اب جو ہے مہنگ ہونا پڑے گا. اور بچوں کے ساتھ جو 30 سال والا معاملہ شروع ہوا ہے اب اس کا خاتمہ ہونا چاہیے. اس کی ایک ہی صورت نظر آ رہی ہے کہ پھانسی کی سزا جو ان کو دی جائے. تو انشاءاللہ ہم یہ مطالبہ جہاں خود بھی کل بھی جمعے میں اٹھائیں گے اور جہاں جہاں موقع ملے گا اس کو بھرپور طریقے سے اٹھایا جائے گا. اللہ تبارک و تعالی ہمارے معاشرے کو پاک و صاف کرے اور ہمیں پاکیزہ زندگی گزارنے کی توفیق دے. ہماری نظروں میں حیا کو اور ہمارے گھروں میں حجاب کو عام کرے اور ہمیں بے حیائی اور بد کرداری سے اتنا دور کر دے جتنا فاصلہ مشرق اور مغرب کے درمیان ہے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.